बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, ऑनलाइन लर्न यूट्यूब चैनल में खुश आमदीद। आप देख रहे हैं ऑनलाइन लर्न यूट्यूब चैनल। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब ठीक ठाक खैर आफियत से होंगे। मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। दोस्तों, कि आप अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल ऑनलाइन लर्न नहीं सब्सक्राइब किया, मैं आप सबसे ख्वाहिश है कि हमारा यूट्यूब चैनल ऑनलाइन लर्न सब्सक्राइब करें और आज मेरा वीडियो ज़रूर लाइक और शेयर करें। बहुत बहुत शुक्रिया। आज हमारा टॉपिक है जनरल नॉलेज क्वेश्चन एंड आंसर्स। जवाब देने के लिए आपके पास सिर्फ 10 सेकंड है, तो चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, زي زلبيات عستا خرق لاس وايما هذه هي الشغل روح أو جوري أستي نني ویډیوز ما یو ځل بیا تاسو ته هم په اردو ژبه او هم په پښتو ژبه تاسو ته جوړه کړې ده. په دغه ویډیو کې تاسو نه پوښتنې کیږي او د 10 سکند کې تاسو باید جواب ورکړئ. که تاسو جواب هم نه ویزه د 10 سکند وروسته زه خپل تاسو ته جواب وایم. دوستانو، تاسو ته هیله کوم چې زموږ ویډیو تر اخره پورې وګورئ او زموږ ویډیو هم در سره لایک او شیر کړئ او زموږ چینل آنلاین لر هم در سره سبسکرایب کړئ، ترڅو زه راتلونکي تاسو نورې ښایسته ویډیوګانې هم جوړې کړم. یو یادونه باید هم وکړم چې ما تاسو ته هم د اردو ژبې کورس په دې چینل کې شروع کړی. تاسو یې هم در سره تعقیب کړئ. هغه کسان چې غواړي اردو ژبه زده کړه هم کولی شي، او هغه کسان چې په اردو باندې پوهېږي پښتو ژبه زده کړه هم کولی شي چې زده یې کړه. نو تاسو نه هیله کوم چې زموږ چینل در سره تعقیب کړئ. راځئ چې ویډیو شروع کړو. تو چلو ویڈیو سٹارٹ کرتے ہیں. سوال نمبر 1، قرآن مجید میں کن کن مساجد کا ذکر آیا ہے؟ قرآن مجید کے کم کم مسجدونو یادونه راغلی ده؟ جواب ہے مسجد الحرام، مسجد الاقصی، مسجد قباء، مسجد زرار. سوال نمبر 2، دنیا میں سب سے مشہور نام کون سا ہے؟ وہ دنیا کے ټولو نه مشهور نوم کوم یو دی؟ जवाब है दुनिया में सबसे मशहूर नाम मोहम्मद है। वो दुनिया के टोलो ना मशहूर नाम मोहम्मद दाई सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम. सवाल नंबर 3، वो कौन सा काम है जो हर लड़का रोजाना करते हैं, अगर न करे तो मर जाएंगे؟ आहा کوم کار دی چې هلک یې روزانه کوي، که چېرته وی نه کړي مړ به شي؟ جواب ہے سانس لینا، سا اخیستل. دوستو، ویڈیو آخر تک لازمی دیکھیں. بہت بہت شکریہ. ویڈیو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیں. سوال نمبر 4، قرآن مجید میں کس پیغمبر کا ذکر سب سے زیادہ مرتبہ آیا ہے؟ قرآن مجید کے کوم پیغمبر یادونه ټولنه زیاته راغلی ده؟ جواب ہے حضرت موسی علیہ السلام. سوال نمبر 5، افغانستان کا پرانا نام کیا تھا؟ د افغانستان مخکینی نوم څه و؟ جواب ہے افغانستان کا پرانا نام اریانا تھا. د افغانستان مخکینی نوم اریانا و. دوستانو، که تاسو تر اوسه زموږ یوټیوب چینل آنلاین لرن نه وي سبسکرایب کړی، نو هیله درنه کومه چې زموږ چینل آنلاین لرن در سره سبسکرایب کړئ او زموږ ویډیو در سره لایک او شیئر کړئ. ډیره مننه. سوال نمبر 6، وہ کون سی چیز ہے جو اوپر جاتی ہے اور کبھی واپس نہیں آتے؟ هغه څه شی دی چې پورته ځي او واپس کله هم نه راځي؟
जवाब है इंसान का उम्र, द इंसान उम्र। दोस्तों कि आप अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल ऑनलाइन लर्न नहीं सब्सक्राइब किया, मैं आपसे ख्वाहिश है कि हमारा यूट्यूब चैनल ऑनलाइन लर्न सब्सक्राइब करें। शुक्रिया। सवाल नंबर 7, दुनिया के सबसे लंबी दीवार कौन से है? दुनिया के टोलो उगत दीवार कुम याउदाई। दुनिया में सबसे लंबी दीवार कौन से है? दुनिया के टोलो उगत दीवार कुम याउदाई। जवाब है दुनिया में सबसे लंबी दीवार चीन में है, तो दुनिया के टोलो उगत दीवार चीन के दाई। दोस्तों वीडियो आखिर तक लाजिमी देखे बहुत बहुत शुक्रिया। दोस्तों वीडियो तर आखिर उगोराई डेरा मनना। सवाल नंबर 8, दुनिया में सबसे ज्यादा रबड़ किस मुल्क में पैदा होता है? वह दुनिया के टोल न ज्यादा रबड़ कुम मुल्क के पैदा कीगी। जवाब है मलेशिया में, वह मलेशिया के। दोस्तों कि आप हमारे चैनल में नए हैं और आप अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल नहीं सब्सक्राइब किया, मैं आपसे ख्वाहिश है कि हमारे यूट्यूब चैनल ऑनलाइन लर्न सब्सक्राइब करें। शुक्रिया। सवाल नंबर 9, चाय की प्रोडक्शन सबसे ज़्यादा किस मुल्क में होते हैं? द चाय तौलीद टोल नज़ियात हुकुम मुल्क के कीगी। जवाब है इंडिया में, तो इंडिया के दोस्तों द चाय तौलीद टोल नज़ियात कीगी। दोस्तों वीडियो आखिर तक लाजिमी देखे बहुत बहुत शुक्रिया। सवाल नंबर 10, रोज़ाना बादाम खाने से क्या होता है? रोज़ाना बादाम खाने से कीगी। जवाब है बादाम ख़त्म हो जाते हैं। रोज़ाना बादाम खाने से बादाम ख़त्म हो जाते हैं। बादाम ब ख़त्म शी। रोज़ाना बादाम खाने से दोस्तों बादाम ब ख़त्म शी। दोस्तों नई वीडियोस मुक हमदूम रवा पदे हिला चिजमुक वीडियो दसरा ख्वाहिशवी वीडियो में ख्वाहिशवी न हिला दरा कुमार चिजमुक वीडियो दसरा लाइक और शेयर कराई और दोनों खास्ता वीडियो का अनुकातर पारा जमुक चैनल दसरा सब्सक्राइब कराई। कतार से कुम पख्ताना लड़ाई तो कमेंट के वो लिखाई इंशाल्लाह प्राथमिक की वीडियो के वजह से जवाब दरकड़म। अल्लाह पामान। दोस्तों वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। आपका कोई सवाल है कमेंट में लिख दो, मैं इंशाल्लाह आपका सवाल जवाब दूंगा। बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।